रमजान यूं आ गया बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना, खाली दामन लिए आ गया। जनाब, तो शाने सुखन में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और ये बैतबाजी का हमारा मुकाबला। यूनुस खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और यूनुस भाई, ये हमारा ज़रा एक शेर व शायरी का मुकाबला होता है जो कि रोज़ाना हम करते हैं। इसमें पाकिस्तान की मुख्तलिफ जामियात से लोग होते हैं। आज जो हमारी दो टीम्स हैं, इसमें टीम ए में है आबिद साहब और महमूदुल हसन शाह साहब, यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद सब कैंपस बुरेवाला से, और टीम बी में है मुस्तासन जामी और नईम रसूल साहब जो कि हैं यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा से। दोनों टीमों की जरा हौसला अफजाई के लिए एक दफा तालियां तो बजा देना आप लोग। और जो हमारा इसमें विनर होता है यूनुस भाई, वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करता है, क्योंकि इसका जो फाइनल का विनर होगा वो अपने साथ लेकर जाएगा हबीब ऑयल मिल की कार का तोहफा। और हबीब वालों का पैगाम है कि खाने बनाए हबीब ऑयल में, क्योंकि ये दिल का मामला है। और आज के जो दोनों पार्टिसिपेंट्स हैं वो अपने साथ गिफ्ट हैम्पर्स लेकर जाएंगे सुपरस्टार के, फूड बस्ती के, करशी के और WB बाय हिमानी के। और इसके अलावा आज का जो विनर है वो अपने साथ सुपरस्टार की बाइक लेकर जाएगा। इन्होंने वैसे कोई शेर याद तो होगा, कोई शेर है? हाँ, बल्लेबाजी से बैतबाजी तक थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ना, 17-18 साल से बस आना, थोड़ा सा तो 17 सेकंड तो दे। मैं लिखता था। अच्छा। मैं अपने और किसको लिखते थे? नहीं, मैं ये नहीं कर पाया। अच्छा। सोचता था किसको फॉरवर्ड करूँ। मेरे पास एक डायरी थी और मैं क्या करता था कि जब भी कोई अच्छा शेर या जब भी कोई अच्छी अक़वाल ज़रीन वो मैं कहीं पढ़ता था या देखता था तो मैं फौरन उसमें मेरे अपनी डायरी में लिखता था। जबरदस्त। तो मैंने कहीं देखा कि वो था जी, नज़र जिनकी खुदा पे हो, इरादे जिनकी पुख्ता हो, नज़र जिनकी खुदा पे हो, तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। क्या बात। ये मैंने अपना वो रखा हुआ था कि मैं समझता था कि ये वाकई में मुझे जब शेर व शायरी होती तो मुझे समझ में आती थी। तो मैं इस तरह के जब भी छोटे छोटे शेर होते थे या अक़वाल ज़री होती थी मैं रखता ज़रूर था। और उसको फिर मैं लिखने की वजह ये थी कि इंसान भूल जाता है। ये मैंने लिखा हुआ था, आज भी मुझे थोड़ा बहुत याद है। वाह वाह, जबरदस्त। और इसी शेर की अमली तौर पर इन्होंने अपनी जिंदगी पूरी, माशाल्लाह। क्या बहुत जरूरी है लाइफ में इस तरह की मोटिवेशन, छोटी छोटी मोटिवेशन। कभी कभी एक कॉल, एक नगमा, एक शेर बड़ा आपको इंस्पिरेशन देता है। एक छोटा सा कॉल, एक जो ना आपको कहाँ से कहाँ ले जाए। सही बात है। तो इकरार और हसन साहब, आप भी कोई शेर पढ़िए ताकि फिर उससे हम बाकायदा मुकाबले का भी आगाज करें। फराज कहते हैं कि मैं के पुरशोर समंदर थे मेरे पाँव में, अब के डूबा हूँ तो सूखे हुए दरियाओं में, और नारसाई का ये आलम है कि अब याद नहीं तू भी शामिल था कभी मेरी तमन्नाओं में। नून टीम ए, अगले 10 मिनट तक आप लोगों ने अशआर पढ़ने हैं और आपका वक्त शुरू होता है अब। जी। नए गुनाह की मुझे इसलिए इजाजत है, मैं पिछले जुर्म में ताखीर से रिहा हुआ था। वाह वाह। अलिफ। नए गुनाह की मुझे इसलिए इजाजत, मैं पिछले जुर्म में ताखीर से रिहा हुआ था। अलिफ। अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। वाह वाह, क्या बात है। अलिफ। इतना सच्चा फिर ना किसी ने प्यार दिया, अच्छा। माँ की मौत ने मुझको आधा मार दिया। अलिफ। क्या कहने। आज फिर माँ मुझे मारेगी बहुत रोने पर, आज फिर गांव में आया है खिलौने वाला। अलिफ। रो पड़ा एक परिंदे को अलिफ। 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 इतनी चुपचाप न रह मौजे फुराते माजी, तूने देखा है बिलकते हुए सादात का दुख। दुख है। हम कुछ ऐसे तेरे दीदार में खो जाते हैं, हाँ, जैसे बच्चे बड़े बाजार में खो जाते हैं। निकल के शहरों को आ भी जाना, चमकते ख्वाबों को साथ लेकर, बुलंदो बाला इमारतों में फिर अपने गांव तलाश करना। अलिफ।
इरादा तो सिकंदर की तरह हमने भी बांधा था। हाँ, अच्छा। मुकद्दर साथ देता तो जहां तस्खीर कर लेते। ये अजब रस्म चली है शबे आशूर के बाद, अब दिए चल के हवाओं की तरफ आते हैं। अब नून। ये चल के हवाओं की तरफ आते हैं, क्या अच्छा है। वाह वाह। नून। न अहले तख्त न उनके मुखालिफीन के साथ मेरी हैं सारी वफादारियां जमीन के साथ। हमने क्या बात है। हमने मुड़ मुड़ के उसी खाके वतन को देखा, हाँ। वरना जाते हुए गद्दार कहाँ देखते हैं। वाह वाह जी वाह। बताता हूँ। नूर से दूर स्याह रात में जिंदा रहना, कितना मुश्किल है मुज़ाफात में जिंदा रहना। वाह वाह जी वाह। इतना अच्छा तो कोई हंसाता हुआ भी नहीं, जितना अच्छा तू रुलाता हुआ लगता है मुझे। सिम भाई देख रहे हो क्या बात। ये किसकी तरफ इशारा था? हमारी तरफ। ये बड़ी गहरी बात की है उन्होंने बस। मुझे ये बुग़्ज़ हमने जो सीनों में पाल रखा है, हाँ, इसी ने सबको मुसीबत में डाल रखा है। वाह वाह जी ये वाह। यही है। यजीद मौसम इस्यां का ला इलाज मर्ज, हुसैन खाक से खाके शिफा बनाता है। ये सुभान अल्लाह जी, सुभान अल्लाह। अच्छा जी, हम 5 मिनट का काउंटर स्टार्ट कर रहे हैं अब जी। ये और बात कि तू फातह जमाना है, ये कारे इश्क है, नुकसान हो भी सकता है। ये वाह वाह वाह। क्या वाह जी वाह। ये ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। अच्छा, मैं जब तक घर ना लौटूं मेरी माँ सजदे में रहती है। माशाल्लाह। है। वाह जी वाह। क्या ये बात, क्या बात। यूं भी नहीं कि मेरे बुलाने से आ गया, अच्छा, जब रह नहीं सका तो बहाने से आ वाह गया। वाह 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 जी वाह। वाह वाह जी वाह। अब तो वो नस्ल भी मादूम हुई जाती है, हाँ। जो बताती थी फसादात से पहले क्या था। अलिफ। हाय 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 हाय, जबरदस्त जबरदस्त। क्या कहने, ये बहुत बहुत आगे चले गए। भाई वाह वाह वाह। इस समत समेटूं तो बिखर, माइक आपने मेरा ख्याल बंद नहीं कर दिया। हाँ, इस समत समेटूं तो बिखरता है उधर से, दुख देते हुए यार ने दामन नहीं देखा। वाह वाह जी वाह। अलिफ। दामन नहीं देखा। उसके चेहरे के लिए कोई तशबीह है ही नहीं। अच्छा। फूल जिस शख्स के पाँव की तरह होते हैं। हाय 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 हाय। भाई वाह, फूल क्या जिस बात। शख्स के पाँव की तरह होते हैं। नूर में लिथड़े महल्लात में बसने वाले कैसे तारीक मकानात का गम जान सकें। ना हवाओं में गुजारा ना हवाओं के बगैर, हम चिरागों को मुसीबत पड़ी रहती है मियाँ। नून। न जाने कैसी मेरी जान में आग लगती है, कि सांस लूं तो गिरीबां में आग लगती है। ये तकरीबन 3 मिनट रह गए जी। ये जन्म कागजी पुतले का मिला है मुझको, मेरा दुख ये है कि अब मर भी नहीं सकता मैं। नून। न जाने क्या बनाना चाहते हो, अच्छा, हमें फिर चाक पर रखा हुआ है। ये यूं मोहब्बत से न हम खाना बदोशों को बुला, इतने सादा हैं कि घर बार उठा लाएंगे। वाह वाह जी वाह। वाह, वाह। क्या बात है, क्या बात। उठा लाएंगे। ये तेरा शहर नहीं है कि मैं सिमटा ही रहूं, दश्त में सब बदबादाब मेरे अपने हैं। वाह जी वाह। न जाने किसको जरूरत पड़े अंधेरे में, चिराग राह में देखा था घर नहीं लाया। अलिफ। 2 मिनट रह गए तकरीबन जी। आज भी वैसा ही ताजा है मेरा जख्म जुनू, वरना हर फसल कड़ी धूप में पक जाती है। ये क्या बात। ये दूध कूज़े आलूद के लिए नहीं है, मैं हर किसी से तेरी गुफ्तगू नहीं करूंगा। वाह जी वाह। अलिफ। वाह जी वाह। गुज़ाए आलूद के लिए नहीं है। वाह।
अक्सर सिफारिशात से मनसब अता हुए, जर्रे को हम रकाबे हिमालय किया गया। वाह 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 वाह, जर्रे को हम रकाबे हिमालय। अलिफ। ए काश एक बार हंसूं और यूं हंसूं जैसे गुलाब खिलता है कोशिश किए बगैर। रे रोज आपके पास चला आ रहा है यूनुस भाई, देख रहे हो, ये भी आपका फैन है बड़ा। हाँ। रे रोज सहती हैं जो कोठों पे हवस के निश्तर, हम दरिंदे जो न होते तो वो माएँ होती। क्या खुद निस्बते आले अबा की है फजीलत वरना सुलेमान कौन है फिजा मेरी क्या लगती है। क्या बात, क्या बात, क्या ये वाह, निस्बते आले अबा की है, क्या बात है। यही नहीं कि तुझे बस मुआफ करना पड़ा, तेरी तरफ से मुझे दिल भी साफ करना पड़ा। अलिफ। वाह वाह। एक बार उसने हमें आंख उठाकर देखा, अच्छा, कितने उस बात के मफहूम निकाले हमने। क्या बात है भाई, मूवी खुद ही बना ली हम लोगों ने। वाह वाह वाह। यही 2-4 बरस आंख ने रोना है तुम्हें, हो भी जाओ जो किसी और का होना है तुम्हें। तो गालिबन आखिरी शेर सुनाने जा रहे हैं। निगाह ढूंढ ही लाती है सानेहा कोई, मुझे तो रोज कोई ताजियाना लगता है। ये ठीक है जनाब, ओके। ये सानेहा मेरे वहमो गुमान में भी न था, चराग सामने वाले मकान में भी न था। तो ये सानेहा भी मेरे वहमो गुमान में नहीं था कि इतनी उम्दा दो टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी कि फैसला करना तकरीबन नामुमकिन है। अच्छा जी, हालत ये है कि क्या टॉस कराएं, हम क्या करेंगे? ऑलमोस्ट इक्वल एज हैं और इक्वल बीस, यानी अच्छा एक ही तरह के उम्दा अशार दोनों से। अभी आपकी मर्जी, आप चाहें तो इस पर फैसला दें या कुछ और अगर आप तरीक़ेकार इख्तियार करना चाहते हैं। वक्त तो हम एक और तरीके की तरफ चले जाएं, बसूरत दीगर दोनों टीमों को। कोई कम वक्त में, मुझे हमारे पास वक्त तो बस 1-2 मिनट ही है, लेकिन कुछ इस तरह होता है 1-2 अशार हम 4 अशार, यानी एक लफ्ज मैं बोलता हूँ, कोई एक लफ्ज यूनुस भाई की, उस लफ्ज का इस्तेमाल किसी शेर में हो। चलो चलो ठीक है, कर लेते हैं। टीम ए साजिश। चलो भाई, हाँ जी, साजिश। साजिश करो भाई। कोई एक ऐसा शेर जिसमें साजिश का लफ्ज हो। 5 सेकंड तक मैं काउंट डाउन जी, चलें जी, 5 तक गिनेंगे हम। 5 4 नहीं मरूंगा। अल्लाह आपको जिंदगी दे। ठीक है। हाँ, माबूद, माबूद, माबूद। कोई ऐसा शेर जिसमें लफ्ज माबूद आता हो। माबूद 5 सेकंड्स में। महमूद सर। जी जी, इबादत जिसकी की जाती है। माबूद जी, 5 4 मैं फिर बराबर हो गया। अब आप जरा कुछ कीजिए ना, एक लफ्ज आपने, एक मैं देता हूँ। अच्छा नहीं, फिर ये होगा कि मैं यार ना देने जा रहा, मैं बड़ा आसान लफ्ज दे दूंगा, आप मुश्किल। बारिश। बारिश जी, वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पे बरस गई, दिले बेखबर मेरी बात सुन, उसे भूल जा, उसे भूल जा। जीत, जीत, जीतना, जीते, कुछ भी। जीत और हार का इम्कान कहाँ देखते हैं, गांव के लोग हैं, नुकसान कहाँ देखते हैं। आप चाहें तो एक काम और करते हैं, सजेशन है कि आपको एक लफ्ज दें, बजर दोनों के चल रहे हैं, जो पहले बजर बजा के सुना दो चलिए, उसको बिल्कुल ठीक है, बजर पहले बजर चेक कर लेंगे दोनों बजा के, ठीक है। अब जो बजर बजा दे और सही शेर सुना दे, आपकी मर्जी। जी, रूह। ए रूह, रूह, नूह, रूह जो जिस्म और रूह का ताल्लुक है, रूह। ले तो बजर पहले बजा दिया, जुमला बात में नहीं, पहले या तो ये कर लें कि पहले हम उनको दे दें, आज उसके बाद एक सेकंड, क्या कह रहे हैं? एक सेकंड, सॉरी क्या कह रहे हैं? देखें, वो तो उन्होंने बस दबा दिया, ऐसे करते हैं, पहले हमारा सुन ले जो हम कह रहे हैं, हाँ, सही कह रहे उसके हैं। बाद सोचें, उसके बाद जिसको आता, जिसको नहीं आता तो उसको भी पेनल्टी, वो फिर हार जाएगा। वो भी पेनल्टी है इसमें। चलिए, हमने एग्जैक्टली अभी है रूह का, या दोबारा से इस प्लान के तहत आए? मेरा ख्याल है यार ये ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल तुमने ऐसे ही बजा दिया ना बस। जैसे मैंने कहा शान, तो आप पहले सोच लें कि अगर किसी ने दबा दिया, उसको नहीं आया तो वो भी हार जाएगा। हाँ हाँ, तो पहले 5 सेकंड 10 सेकंड आप ले लें, 5 सेकंड 5 सेकंड ले लें, ठीक, पहले सुन लें और फिर उसके बाद चलें। अब दोबारा से हम एक लफ्ज दे रहे हैं, ठीक है। लफ्ज पढ़ा भी गया है पहले, लेकिन दोबारा वो शेर रिपीट नहीं होगा। मजाफात।
किससे पूछा है? बी। जी भाई सुनाइए। 5 सेकंड में आपने शुरू कर देना है भाई शेर, और काउंटडाउन शुरू हो रहा है। 5 नूर से दूर स्याह रात में जिंदा रहना, कितना मुश्किल है मुज़ाफ़ात में जिंदा रहना। अच्छा मैंने कहा था कि ये शेर जो मज़ाफ़ात का पढ़ा जा चुका है वो रिपीट नहीं होगा। दोबारा एक मौका और देते हैं आपको। फिर से 5 सेकंड का काउंटडाउन। 5 अब क्या करें? मेरी राय है कि दोनों टीमें आगे जाएं। सर अच्छा सूरत दीगर टीम ए, बसूरत दीगर अगर एक ऐसा इम्कान नहीं निकलता ठीक है तो फिर उस मुताबिक चलें। मेरी ख्वाहिश है कि दोनों टीमें आगे। सही है। अब वो हम देख लेंगे कि हमारे लिए टेक्निकली अय्याम के हिसाब से हमने डिवाइड करनी है टीम, उसके लिए कितना पॉसिबल है। तो अगर मुमकिन हुआ तो दोनों टीम, और अगर हमें एक को तरजीह देनी पड़ी। एक बड़ा खूबसूरत शेर है कि तुम्हारा इश्क कहीं शहर तो नहीं है मियाँ, जो अपने साथ मज़ाफ़ात तक को खा गया है। वाह वाह। चलिए ठीक है। तो सर आज जो बाइक की हकदार है वो तो टीम ए होगी, क्योंकि आप कह रहे हैं कि निस्बतन बेहतर टीम ए रही है। तो उन्होंने बाइक पे बड़ा शुक्र अदा कर लिया है कि चलो बाइक तो आ गई फौरन से, बाकी आगे देखा जाएगा। तो सुपरस्टार की बाइक आपको बहुत मुबारक हो। उम्मीद है और दुआ है कि सिलसिला इस तरह का बन पाए कि हम आपको भी आगे मुकाबले में लेकर जा सकें। तो बतौर मजमूई बहुत अच्छा मुकाबला, थैंक यू वेरी मच। यूनुस खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम उनको जाने नहीं देना, एक वफ़े के बाद दोबारा हाजिर होते हैं इंशाल्लाह। बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं। अच्छा जनाब यूनुस भाई, ये हमारा एक कंपटीशन होता है, डिबेट कंपटीशन हम रोजाना करते हैं। कभी डेक्लेमेशन, कभी इसमें करारदाद, कभी कोई मौजू होता है। और आज का हमारा मौजू है, आज की दिन की सूरत हाल से मुताल्लिक भी है, और वो मौजू है तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है। एक इसी स्पिरिट को प्रमोट भी होना चाहिए कि भाई खेल की हद तक होना चाहिए। क्या मैच की सूरत हाल अच्छी नहीं लग रही क्या? नहीं मैं कोई माहौल नहीं बना रहा अभी, तो इट इज टू अर्ली, लेकिन मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ। तो जनाब आज के जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनके साथ ब्लू स्टार जीन्स और WB बाय हिमानी के गिफ्ट हैम्पर्स जाएंगे, और आज का जो विनर है वो अपने साथ सुरमा वाला की बाइक भी लेकर जाएगा। और जो 2 विनर्स होंगे वो आगे क्वालिफाई करेंगे हबीब ऑयल की कार के लिए। आज के जो हमारे पहले मुकर्रर हैं, ताबानी स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी से आपका ताल्लुक, गयूरुल हसनैन रिजवी। गयूर साहब आपका वक्त इस मौजू पर शुरू होता है अब। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। अली वकार वो जितनी शिद्दत से उसे मारते हैं वो उतनी शिद्दत से पुकार रहा है, पाकिस्तान जिंदाबाद। सदर मोहतरम खुद को दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहने वाला ये भारत जब कश्मीर में सब्जार अहमद पे सितम के पहाड़ तोड़ता है, जब फारूक अहमद को फौजी जीप के आगे बांधकर इंसानी ढाल बनाया जाता है, जब मेरी माओ बहनों की इस्मत दरी की जाती है, तो फिर अलमे बगावत बुलंद होता है। अली वकार फिर दुख्तराने कश्मीर हाथों में पत्थर लिए सामने खड़ी भारतीय फौज को ललकारती हैं और पुकार के कहती हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। तो अली वकार ये पाकिस्तानी कौम भी अपने कश्मीरी भाइयों के लिए नारे हक बुलंद करती है और पुकार रही है कि तुम्हारी जानों का नजराना यूं मौजे खून की बहाना, अरे तुम्हारी जानों का नजराना यूं मौजे खून की बहाना, तुम्हारी आवाज तुम्हारा पैकरे जर्रार है, तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है। अली वकार 1965 जब दुश्मन रात की तारीकी में मेरे वतन पे हमला आवर होता है तो ये कौम अपने जवानों के साथ खड़ी उनके हौसले बुलंद कर रही है, पुकार रही है कि तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है। सदर मोहतरम जब फर्जंदाने वतन फसाद दर फसाद फैलाने वालों के लिए रद्दुल फसाद बन जाएं तो इस धरती का जर्रा जर्रा पुकार उठता है कि तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है। और सदर मोहतरम हथियारों और बंदूकों से तो न जाने हम कितनी बार उन्हें भस्म करते आए हैं, मगर आज
آج ہم کھیل کے میدان میں بھی ان کی لنکا ڈھائیں گے، کیونکہ علی وقار آج میرے ملک میں کوئی پٹھان، پنجابی، سندھی، بلوچ، مہاجر نہیں، سب پاکستانی، سب کی زبان پہ ایک ہی نعرہ، تم جیتو یا ہارو، ہمیں تم سے پیار ہے۔ شکریہ، بہت شکریہ جناب، تھینک یو ویری مچ۔ ہمارے آج کی دوسری مقررہ ماہم فاطمہ، جن کا تعلق ہے PCHS گرلز کالج سے۔ موضوع تم جیتو یا ہارو، ہمیں تم سے پیار ہے۔ اب ماہم، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ 2013 الیکشن کا دور ہے، پاکستان میں ایک عجیب ہنگامی صورتحال ہے۔ ایک جانب سے صدا بلند ہوتی ہے، جیے مہاجر، تو دوسری جانب جیے سندھی، کہیں جیے پنجابی تو کہیں جیے بلوچی۔ جگہ جگہ مختلف رنگ برنگے جھنڈے فضا میں لہراتے ہیں۔ میری نظریں سبز ہلالی پرچم ڈھونڈتی رہ جاتی ہیں، مگر میں مایوس ہو جاتی ہوں۔ منظر بدلتا ہے۔ 2014 ورلڈ کپ، پاکستان بمقابلہ بھارت، ایک جانب پاکستان تو دوسری جانب بھارت۔ گلیوں محلوں میں بڑی بڑی اسکرینیں لگائی جاتی ہیں۔ جناب والا، میں کیا دیکھتی ہوں کہ کل جو جیے سندھی، جیے مہاجر، جیے پنجابی کے نعرے لگا رہے تھے، وہ آج جیوے جیوے پاکستان کے نعرے لگا رہے ہیں۔ کل جن ہاتھوں میں رنگ برنگے جھنڈے تھے، وہ آج سبز ہلالی پرچم تھامے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں۔ جناب والا، ابھی میچ کا فیصلہ نہیں ہوا، مگر ہماری جیت تو یہی ہو گئی کہ جب اس 15 رکنی ٹیم نے ہم 22 کروڑ پاکستانیوں کو ایک پلیٹ فارم پر متحد کر دیا، ہم 22 کروڑ پاکستانیوں کو ایک جھنڈے تلے متحد کر دیا، تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہ تم جیتو یا ہارو، ہمیں تم سے پیار ہے۔ تم جیتو یا ہارو، ہمیں تم سے پیار ہے۔ جناب والا، جہاز کی رفتار سے دوڑنے والی نسیم حمید ہو یا ورلڈ اسنوکر چیمپئن محمد آصف، ٹینس کے کھلاڑی احسام الحق ہو یا لیاری میں ننگے پاؤں سے فٹ بال کھیلنے والی ٹیم، ہمیں کل بھی ان سے محبت تھی اور آج بھی محبت ہے اور ہمیشہ رہے گی، کیونکہ یہ پاکستان کی جیت کے لیے میدان میں اترتے ہیں، مگر جیت ملنا یا نہ ملنا تو کھیل کا حصہ ہے۔ ان کو آج میں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے صرف اتنا کہوں گی کہ کامیاب رہو ہر قدم، قوم کی عزت۔ رائٹ جناب، چونکہ 2.5 منٹ پر جب دوسرا بزر بجتا ہے تب آپ کا مائک بھی ساتھ ہی بند ہو جاتا ہے قواعد کے مطابق، ضوابط کے مطابق۔ جواد تقی صاحب ہمارے اگلے مقرر ہیں، پریسٹن یونیورسٹی کوہاٹ سے آپ کا تعلق ہے، ہمارے آج کے مہمان مقرر ہیں، کوہاٹ سے آئے ہیں، اور جواد صاحب آپ کا وقت شروع ہوتا ہے۔ سر آپ۔ علی وقار، کچھ لوگ 30 سال کی عمر میں مر جاتے ہیں مگر 70 سال کی عمر میں دفن ہوتے ہیں، مگر کچھ 70 سال کی عمر میں دفن ہوتے ہیں اور صدیوں زندہ رہتے ہیں۔ اسی طرح سے موت و حیات اور عین اسی طرح سے ہار اور جیت ہوتی ہے۔ لازم نہیں ہے کہ کوئی نیزہ بلند کرے تو وہی جیتا ہوا ہے، کبھی نیزے پر سوار سر بھی اپنی فتح کا اعلان کرتا ہے۔ علی وقار، کبھی اس طرح سے بھی ہوتا ہے کہ اپنا سر شگافتہ کرانے کے بعد خدا کی قسم میں فتح پا گیا، فزت برب کعبہ کی آواز بلند کر کے بھی انسان فاتح قرار پاتا ہے۔ فتح کو اس نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون واپسی پہ جیت کا علم لائے گا، بلکہ فاتح وہی ہوگا کہ جو یہ عزم لائے گا کہ پھر ہدف پہ پہنچے گا۔ اور جو اپنے ہدف کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں وہ کبھی کسی منزل سے پیچھے نہیں ہٹتے، بلکہ مزید آگے سے آگے کا فاصلہ طے کرتے جاتے ہیں، مگر صرف یہ سوچتے ہوئے کہ ہار مادی ہار نہیں بلکہ ہار حوصلے کی ہار ہے۔
اگر کوشش کرتا رہے. شاید اسی لیے اللہ نے کہا کہ تمہیں وہ دیا جائے گا جس کی کوشش کرو گے. پھر خدا نے کہا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ, کہ تسخیر کرنے کی زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے اس کی کوشش کرو اور میرے حکم سے کوشش کرو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بار بار کوشش کرتا ہے وہ اس منزل کی طرف جاتا ہے کہ جہاں پہ کامیابی اس کو سلام کرتی ہے. جس دھج سے کوئی مقتل کو گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی کوئی بات نہیں. علی وقار, اگر 1 2 3 نہیں بلکہ 13 بار ناکام ہونے کے بعد 14ویں حملے پر بھی کامیاب ہو جائے تو سلطان محمود غزنوی کہلاتا ہے. اگر کسی وجہ سے ایک میدان عمل میں اس طرح سے کھڑا نہ ہو سکے مگر سبز ہلالی پرچم سے سجا ہوا کوٹ پہن کر پھر میدان میں اترے تو فاتح کہلاتا ہے. جناب آپ جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, پرچم سینے پر لگا کے آئے تو غازی, پرچم اوڑھ کر آئے تو شہید, پرچم ہاتھ میں لے کر آئے تو فاتح کہلاتا. رائٹ سر, بہت شکریہ. اور ہمارے آج کے اس مقابلے کے آخری مقرر فائز علی خان صاحب, شادمان ڈگری کالج سے آپ کا تعلق. وقت شروع ہوتا ہے اب. سدزی وقار, پاکستان سے قبل کا وہ منظر کہ جہاں عوام کا جم غفیر, قائد تیرا ایک اشارہ, حاضر حاضر لہو ہمارا, کہ فلک شگاف نعرے لگا رہا ہے. کیا ہے منزل, کہاں ہے منزل, کیسے ملے گی منزل, کسی کو نہیں معلوم. وہ انگریزی زبان میں اپنی تقریر کر رہے ہیں. سامنے موجود کسان, دہقان, بچے بوڑھے اور عورتیں ہیں جن میں اکثریت اس زبان سے نابالغ لفظ پاکستان پر تالیاں بجا رہے ہیں اور ان کے ایک ایک لفظ کے ساتھ سامعین کی بڑھتی دھڑکنیں اور دھڑکنوں سے آتی صدائیں اس بات کی غمازی کر رہی ہیں, اے میرے قائد, حصول پاکستان کی جد و جہد میں تم جیتو یا ہارو, ہمیں تم سے پیار ہے. تم جیتو یا ہارو, ہمیں تم سے پیار ہے. سدزی وقار, مملکت خداداد کہ جہاں قدم قدم پر لوگ مذہبی لسانی دہشت گردی کا نشانہ بن رہے ہیں, وہیں اس قوم کے بہادر غیور نوجوان سرحدوں کے تحفظ کے ساتھ ساتھ اس قوم کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اس لڑکھڑاتی قوم کا سہارا بن رہے ہیں. وہیں یہ قوم اپنے بیٹوں کی صدا پر لبیک کہتے ہوئے اس بات کی تائید کر رہی ہے کہ دہشت گردی کی اس جنگ میں, انتہا پسندی کی اس جنگ میں تم جیتو یا ہارو, ہمیں تم سے پیار ہے. اور سدزی وقار, آج ایک جنگ برمنگھم کے میدان میں بھی لڑی جا رہی ہے کہ جہاں ہمارا حریف موقع کی صدائیں دیتا دکھائی دے رہا ہے, تو دوسری جانب یونس خان کے بلے سے نکلی 10,000 دورے اور شاہد آفریدی کا اشرین کو کرارا چھکا, مصباح کی قیادت میں پاکستان کا دنیا کرکٹ میں پہلا مقام حاصل کرنا اور سرفراز کا دھوکہ نہ دینے کا عہد نبھانا اس بات کی دلیل ہے کہ شکست فانی ہے جبکہ فتح باقی ہے. اور برمنگھم کے میدان میں آج پاکستانی قوم اپنے شاہینوں کو بتا رہی ہے کہ اس معرکے میں تم جیتو یا ہارو, ہمیں تم سے پیار ہے. تم جیتو یا ہارو. تھینک یو جی, بہت شکریہ, بہت نوازش. چاروں مقررین سے گزارش ہے کہ ادھر آئیے گا اور جج صاحبان جب تک نتیجہ مرتب کرتے ہیں. یونس بھائی, یہ ڈیبیٹ وغیرہ سے کوئی رہا کوئی مسئلہ یا بس اسکول کے زمانے میں کی ہے, لیکن اچھا کیا آپ نے ڈیبیٹ خود نہیں کر پائے جس طرح انہوں نے زبردست اچھا کیا, بہت اچھا لگا اور بہت آسان بھی نہیں ہے اتنے لوگوں کے سامنے. جی ہاں, کیمرے کے سامنے اور اسی ٹائم میں کمپلیٹ کرنا ہے, ٹاپک سے بھی نہیں ہٹنا ہے, یہ ساری چیزیں بہت زیادہ ڈسٹریکشن ہوتی ہیں. بہت زبردست لگا, بہت اچھا لگا, زبردست. اور آپ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں بھائی کہ آپ لوگوں کو آج یونس خان صاحب کے سامنے اپنی یہ صلاحیتیں دکھانے کا موقع ملا ہے. لائف ٹائم مومنٹ ہے ماشاءاللہ آپ سب لوگوں کے لیے جی. تو کیا کہیے گا, یہ ہمارے جج صاحبان ہیں, یہ لوگ ذرا فیصلہ کرتے ہیں کہ کس نے کہاں جانا ہے اور کس نے کیا کرنا ہے. بالکل صحیح فیصلہ کریں گے. یہ آزاد عدلیہ ہے. بات یہ ہے کہ چاروں نے ہی بڑا اچھا پرفارم کیا, اور چاروں کے لیے میں یہی کہوں گا کہ آج بہت اچھا کہ تم جیتو یا ہارو, ہمیں تم چاروں سے پیار ہے. اور بہت اچھا مقابلہ دیکھنے کو ملا, ہر ایک نے اپنی اپنی جگہ, لیکن
جواد تقی آپ نے ہمیں خاص طور پہ بڑا متاثر کیا، اس لیے کہ دو طرح کے ڈیکلیمیشن نارملی ہم کیا کرتے ہیں. ایک ڈیکلیمیشن وہ ہے کہ جو تھوڑا یاد کر کے اور آپ بہت ربط کے ساتھ پڑھتے ہیں اور وہ پتہ چلتا ہے کہ آپ نے ایک لکھی ہے تقریر اور لکھنے کے بعد اسے یاد کیا اور پھر آپ ڈیلیور کر رہے ہیں. آپ کی تقریر میں ہمیں ذرا وہ کہ آپ کے پاس پوائنٹس تو موجود تھے لیکن ایک فی البدیہہ والا عنصر جو ہے وہ لگ رہا تھا اور وہ بڑا بھلا محسوس ہوا کہ ایک شخص جو ہے وہ فوری طور پہ کچھ بول رہا ہے اور اس میں الفاظ کا چناؤ بھی اور سب چیزیں. تو بطور مجموعی سبھی نے متاثر کیا لیکن آپ کی تقریر ذرا زیادہ متاثر کن تھی میری ذات کی حد تک. میرے خیال میں آج سب سے اچھی چیز تو یہ ہے کہ چاروں جس طرح کا موضوع تھا، جس طرح کا دن تھا، اس کے لحاظ سے آپ چاروں نے بہت اچھا پرفارم کیا. اور سچی بات یہ ہے کہ ہار جیت اپنی جگہ. ایک بات یاد رکھیے گا، میں نے پہلے بھی کہا بیٹا ہم آپ کی صلاحیتوں کا فیصلہ نہیں کرتے، ہم آپ کی 2.5 منٹ کی پرفارمنس کا فیصلہ کرتے ہیں. جس نے 2.5 منٹ کو بہتر پرفارم کیا، آپ تمام اعلیٰ صلاحیت کے حامل ہیں جبھی آج آپ یہاں پر موجود ہیں اور اپنے اپنے ادارے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. میں ایک چیز اور شیئر کروں وسیم بھائی آپ سے. جواد بھائی نے لاسٹ ایئر ہمارے پاس اپلائی کیا، ہم نے سیم ڈے 2 گھنٹے پہلے کے پی کے سے سلیکشن کر لی تھی اور یہ 1 سال تک انتظار کرتے رہے اور اس مرتبہ شان رمضان میں ماشاءاللہ انہوں نے کے پی کے کی طرف سے ریپرزینٹ کیا. بیٹا فائز، میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا جو ہے وہ کنٹینٹ جو ہے وہ تھوڑا سا اور بہتر ہو سکتا تھا. ایک آدھ آپ کا جو فمبل آیا وہ کم ہو سکتا تھا. ماہم آج آپ ہمیں کنفیوز لگے، آپ نے کئی جگہ پر جملہ ریپیٹ کیا. میرا خیال ہے کہ جتنی آپ کی انرجی ہے وہ 100% نہیں ملی. غیور، آپ نے پورے 1.5 منٹ کے اوپر اپنا منظر ختم کیا اور بہت شاندار طریقے سے اپنے کنٹینٹ کو آگے لے کے بڑھے. جواد بھائی آپ کے لیے تو انہوں نے بہت کچھ کہا، ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. نیکسٹ ہمارے پاس آج 2nd پوزیشن حاصل کی ہے 61.5. آج بھی 4 نمبر کا فرق ہے. 61 مارکس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آپ لوگوں کی اجازت سے، یونس بھائی آپ کی اجازت سے، تابانیز اسکول آف اکاؤنٹنسی سے آپ کا تعلق ہے. غیور ایک قدم آگے آئیے گا پلیز تاکہ ہمارے ویورز کو بھی ذرا بتایا جائے. ٹھیک. اچھا، اس میں تو آج کے دن تو بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے، اتنے سارے پرچم موجود ہیں ماشاءاللہ. اور آج کی پہلی پوزیشن آپ کی بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے. ہمارے مہمان مقرر کوہاٹ سے آپ کا تعلق، خیبر پختونخوا کی نمائندگی کی جواد تقی نے. بہت ساری زبردست، بہت اچھے جی. تو آپ دونوں نے کوالیفائی کیا ہے حبیب آئل مل کی کار کے لیے اور جواد صاحب آپ کو زیادہ مبارک ہو کہ آپ نے ظاہر نمبر زیادہ حاصل کیے ہیں اور آج آپ اپنے ساتھ سرما والا کی بائک بھی لے کر جائیں گے. اس کی مزید اضافی مبارکباد. چاروں مقررین کا بہت بہت شکریہ. ایک اچھا مقابلہ ہوا، ایک مزیدار مقابلہ ہوا. شان رمضان میں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا. کیسے تجھ سے کروں سامنا، گر رہا ہوں ذرا تھامنا. خالی دام